बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम एतराज़ के साथ मैं हूं अनीका निसार। कल मैंने आपके सामने वो हकाइक रखे जो भारत के अपने लोग अब आईना दिखाते हुए भारत की हुकूमत को बता भी रहे हैं, सवाल भी पूछ रहे हैं और उन सवालों के अभी तक कोई जवाब भी नहीं आ रहे। 10 से 11 दिन गुजर चुके, आज 12वां दिन है, लेकिन भारत अभी तक इस बात को प्रूव नहीं कर पाया, कोई एविडेंस नहीं लेकर आ सका, कोई लॉजिकल कनेक्शन नहीं बना सका कि पाकिस्तान के ऊपर जो 10 मिनट के अंदर अंदर इल्जाम धर दिया उसकी असल मंतक क्या है, उसकी असल वजह क्या है। आलमी सतह के ऊपर भी अब ये सवाल उठाए जाने लगे हैं, मुख्तलिफ जरीदों के अंदर आर्टिकल्स लिखे जाने लगे हैं। न्यूयॉर्क टाइम्स समेत मिडिल ईस्ट के मुख्तलिफ जो जरीदे हैं, मुख्तलिफ न्यूज एजेंसीज हैं, मुख्तलिफ एजेंसीज अमेरिकाज के अंदर, यूरोप के अंदर ये सवाल कर रही हैं कि कैसे ऐसा हो गया कि अगर कोई अटैक हुआ है और भारत ने FIR दायर कर दी तो उसके बावजूद भी वो किसी किस्म का कोई एविडेंस देने में नाकाम रहे। और सोने पर सुहागा ये कि 2016 और 2019 के अंदर अपनी तकरीर के अंदर जो बातें मोदी कहा करता था वो फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन के बाद सच कैसे होने लगी। इंडस वाटर ट्रीटी को सस्पेंड करना क्या वाकई में पहलगाम के बाद का रेपरकशंस था या फिर इससे पहले की प्लान्ड चीज थी, लेकिन क्या यह होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, इस हवाले से इंडिया के अपने ही अंदर से लोगों ने इसकी मुखालिफत शुरू कर। फॉर्मर मिनिस्टर इंडिया के जो कि वाटर रिसोर्स के हैं, सैफुद्दीन सोज, वो क्या फरमा रहे हैं, जरा सुने। I have a feeling that the water cannot be diverted. This water treaty has survived the wars between India and Pakistan. And Pakistan's situation will be seen minutely by the international community because it's a lifeline for Pakistan. And I have a feeling that better sense will prevail. Pakistan's word should be accepted that it is not involved in Pahalgam. Pakistan takes the position it is not involved in Pahalgam. It's a tragedy. Pakistan is not involved in Pahalgam incident. Pakistan was never involved in any incident in इंडिया, लेकिन इंडिया बार बार पाकिस्तान के ऊपर नाम लगा देता है। पहलगाम से पहले पुलवामा की बात हुई, पुलवामा के अंदर भी पाकिस्तान के ऊपर फौरी तौर पर जिम्मेदारी थोप दी गई, लेकिन उसके ऊपर भी इस टाइम पर इंडिया से आवाजें आ रही हैं कि एक तो पुलवामा के इंसिडेंट के ऊपर बात कर दी, ऊपर से फिर बालाकोट की सर्जिकल स्ट्राइक के बारे में बहुत ढिंडोरा पीटा इंडियन मीडिया ने। जिस तरीके से आज जिंगोइज्म का शिकार है इंडियन मीडिया, उसी तरीके से उस टाइम पर भी था। लेकिन ऐसा हुआ या नहीं हुआ, इसके ऊपर सवाल तो भारत के अंदर से उठ रहे थे। कांग्रेस रहनुमा जो मशरकी पंजाब के हैं और साबिक वजीर आला चरणजीत सिंह, वो भी यही सवाल कर रहे हैं कि ऐसा कैसे हो गया कि सर्जिकल स्ट्राइक हुई, बम गिराए और उसकी कोई एविडेंस, कोई शवाहिद ही मौजूद नहीं, उसी तरह से जिस तरह पहलगाम के कोई शवाहिद मौजूद नहीं। देखिए जरा, हमारे देश में आकर कोई बम गिरे पता नहीं चलेगा। कहते जी पाकिस्तान में हमने सर्जिकल स्ट्राइक किए थे, कोई कुछ नहीं हुआ, कहीं नहीं दिखे सर्जिकल स्ट्राइक, किसी को नहीं पता चला। अरे मैं तो हमेशा मांगता रहा हूं भैया। अब पाकिस्तान इस टाइम पर सफारती सतह के ऊपर एक्टिव है और मुख्तलिफ फॉरेन मिनिस्टर्स से बात कर रहा है, मुख्तलिफ सरबराहे स्टेट से बात कर रहा है और मुख्तलिफ एम्बेसडर से बात की जा रही है। चीन के एक इंपॉर्टेंट शख्सियत की तरफ से, जो कि चीनी सदर के साबिक मुशीर हैं और वाइस प्रेसिडेंट है इस टाइम पर सेंटर फॉर चाइना एंड ग्लोबलाइजेशन, विक्टर गाओ की तरफ से भी पाकिस्तान के हवाले से एक स्टेटमेंट आई है कि हम पाकिस्तान के साथ खड़े होंगे। चीन पाकिस्तान की स्ट्रेटेजिक और दिफाई मामलात के अंदर कैसे साथ खड़ा होगा, वो स्टेटमेंट से जरा अंदाजा लगाइए। We always called for a thorough investigation into what exactly is happening behind the scene, who was pulling the trigger, who was committing all these atrocities. This is time for both India and Pakistan and all the other stakeholders to work very closely to get to the bottom of the situation. China and Pakistan are all-weather ironclad allies. No one should second-guess this alliance between China and Pakistan. China will always come to Pakistan's help and assistance whenever Pakistan's sovereignty and territorial integrity will be threatened by any country. अब मजे की बात यह है कि ये स्टेटमेंट इधर उधर दी गई स्टेटमेंट नहीं है, सोशल मीडिया पे दी गई स्टेटमेंट नहीं है, चाइना के मीडिया पे दी गई स्टेटमेंट नहीं है, पाकिस्तान के मीडिया पे दी गई स्टेटमेंट नहीं है, बल्कि भारत में बैठकर भारत के मीडिया के सवाल के जवाब में उनको चमाटे की सूरत के अंदर दी गई स्टेटमेंट है। ये चाइना की तरफ से आई गई स्टेटमेंट के साथ साथ भारत इस टाइम पर जो जंगजुआना तरीकाकार अपना रहे, उसमें एक काम उन्होंने ये किया कि सरहद के पास पास के गांव खाली करा दिए गए। अब शायद भारतीय जो लोग हैं उनको अपनी ही आर्मी के ऊपर एतमाद नहीं है, लेकिन पाकिस्तान में सूरत हाल बहुत मुख्तलिफ है। वाघा बॉर्डर के इस तरफ जो हमारी तरफ के गांव हैं, उधर के वासियों का, उधर के रेजिडेंट्स का, उधर के शहरियों का जज्बा सुने जरा।
ਆ ਜਿਹੜੀ ਮੂਵਮੈਂਟ ਇੰਡੀਆ ਨੇ ਚਲਾਈ ਆ ਉਹਦੇ ਮੁਤਾਬਕ 1% ਵੀ ਸਾਨੂੰ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਕਿਸੇ ਕਿਸਮ ਦਾ ਖੌਫ ਜਾਂ ਡਰ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਡਰਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਆਪਣੇ ਗਾਉਂ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਖਾਲੀ ਕਰਾ ਕੇ ਆਵਾਮ ਨੂੰ ਪਿੱਛੇ ਸ਼ਿਫਟ ਕਰਨਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦਿੱਤਾ। ਅਸੀਂ ਰੂਟੀਨ ਦੇ ਮੁਤਾਬਕ ਇੱਥੇ ਰਹਿ ਰਹੇ ਹਾਂ, ਮਾਲ ਡੰਗਰ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਘਰ ਬਾਹਰ ਸਾਡਾ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੀ ਆ। ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਸਾਰੇ ਸਮਝਦੇ ਆ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਆਵਾਮ ਸਾਰੀ ਫੌਜ ਦੇ ਨਾਲ ਆ, ਪਿਛਾਂ ਨਹੀਂ ਹਟਣ ਵਾਲੀ। ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਵੀ ਸਾਰਾ ਪਤਾ ਹੈ, ਬਲਕਿ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੀ ਹੈ ਇੰਡੀਆ। ਇਹ ਅਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਨੂੰ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸਮਝਦੇ, ਇਹ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਕੁਝ नहीं है। अब यह सूरत हाल है कि हमारे लोगों को इस कदर अपनी अफवाज पर यकीन है कि यहां कोई अपने घरों से साइड पर होने को तैयार नहीं है। इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। पहले सेगमेंट में हम डिफेंस स्ट्रैटेजी की साइड पर और गवर्नमेंट की साइड पर बात करेंगे। सेकंड में यूएन के अंदर पाकिस्तान क्या कर रहा है, परमानेंट रिप्रेजेंटेटिव ऑफ यूएन से उनसे बात करेंगे। और लास्ट सेगमेंट में ऑपोजिशन की बात करेंगे कि ऑपोजिशन भी इस टाइम पर सियासत के मूड में नहीं है, रियासत के साथ खड़े होने के मूड में है। सेनेटर अफनानुल खान साहब हमारे साथ मौजूद है, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून है। बहुत शुक्रिया सेनेटर अफनानुल साहब, आपने ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम। मेजर जनरल तारिक रशीद साहब हमारे साथ मौजूद है, डिफेंस एनालिस्ट है। बहुत शुक्रिया जनरल साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द प्रोग्राम एज वेल। अफनान साहब, गवर्नमेंट इस टाइम पर एक्टिव है किसी तरीके से डिप्लोमेटिक साइड पर और बाकी महाज के ऊपर जो जवाब देना है उस सारी साइड पर वी आर एक्टिवेटेड। भारत की तरफ से जिंगोइज्म खत्म नहीं हो रहा और ना खत्म होते हुए नजर आ रहा है। बट एट द सेम टाइम सवाल ये उठ रहा है कि लास्ट टाइम 12 दिन बाद अटैक किया था, पुलवामा के इंसिडेंट के बाद जो बालाकोट स्ट्राइक उन्होंने स्ट्राइक की थी, पेलोड फेंक कर भाग गए थे, वो 12 दिन बाद था। आज 12वां दिन है। क्या जो एक खतरात थे वो टल गए हैं या वो बादल अभी भी मंडला रहे हैं? जी, बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। देखिए, खतरात पूरी तरह से टले तो नहीं है, लेकिन जितना टाइम गुजरता जाएगा जो प्रोबेबिलिटी है कोई काइनेटिक एक्शन की वो और कम होती जाएगी, मेरी अपनी जो असेसमेंट है उसके मुताबिक। और गवर्नमेंट की क्या असेसमेंट है ऑफिशियल? नहीं, गवर्नमेंट की असेसमेंट भी यही है कि देखें, गवर्नमेंट ने तो जो रेजोल्यूट तरीके से इन्होंने शो किया है कि हम यूनाइटेड हैं, हुकूमत हो, अफवाज हो, आवाम हो, सब यूनाइटेड हैं और हम अपने मुल्क का भी दिफा करेंगे और पूरी अफवाज के पीछे बच्चा बच्चा खड़ा हुआ है। ये अगर किसी खुश फहमी में ना रहे कोई भी हमारे दुश्मन, और खाली वो हम नहीं खड़े हुए, हमारे अल्लाह ताला की मेहरबानी से हमारे अलायस जैसे कि आपने बताया चाइना, तुर्किया, आज़रबाईजान और जो ममालिक हमें सपोर्ट करते हैं वो सारे, बांग्लादेश, वो सारे हमारे साथ खड़े हुए हैं और हम इंशाल्लाह एक नया नॉर्म डिक्टेट करेंगे। और इस खित्ते के अंदर, साउथ एशिया के अंदर, ये जो इंडिया ये जो करता फिरता था ना, ये अब मजीद नहीं होगा। ये हमने अपने बहादुरी के साथ हमने उनको हर जगह पे, चाहे एयरफोर्स के लेवल पे हो, नेवी के लेवल पे हो, आर्मी के लेवल के ऊपर, हमने हर जगह उनको ये शो कर दिया कि वो पाकिस्तान से मैस नहीं कर सकते। राइट। तो इंशाल्लाह ये एक नई, मैं समझता हूँ, बिगिनिंग होगी इंशाल्लाह पाकिस्तान की। राइट। जान साहब, मार्क 2 की स्पीड तक जाने वाला रफेल तैयार है, उन्होंने हम लोगों की तरफ भेजे, हम लोगों ने एयर डिफेंस सिस्टम जो हमारा है हमने उनकी कम्युनिकेशन जैम कर दी, हमारे तैयारी यहां से चले गए, लोडेड थे फुली और उन मिसाइल से लोडेड थे जो कि मार कर सकते हैं तकरीबन 200 से 250 किलोमीटर की रेंज के अंदर। सो दैट वाज एन एक्शन जो कि हमारी तरफ से लिया गया। लेकिन एट द सेम टाइम अभी सेम साहब ने फरमाया कि बांग्लादेश भी हमारे साथ है। बांग्लादेश वो मुल्क है जहां उन्होंने पाकिस्तान से सिर्फ और सिर्फ सरहदी सतह पर नहीं बल्कि मेंटली भी दूर करने की कोशिश की। उन्होंने भी चाइना से जेट 10 तैयारे लिए जिसके ऊपर बहुत ज्यादा तशवीश पाई गई इंडिया के अंदर। डू यू थिंक कि इस चीज को भी इतना डिले इन द रिस्पॉन्स फ्रॉम इंडिया, उसकी वजह यह भी हो सकता है कि इंडिया को यह बात समझ आ गई है कि पाकिस्तान के साथ बहुत सारे ममालिक खड़े हैं जो शायद लास्ट टाइम इतने एक्टिवली सामने नहीं आ रहे थे? बिल्कुल आप सही कह रही हैं कि इंडिया इस वक्त बड़ा आइसोलेट हो गया। जितनी जयशंकर साहब उनका जो उनको एक्टिविटी देखी गई है, कोई भी मुल्क उनके साथ इस वक्त नहीं खड़ा हुआ। तमाम ममालिक, चाहे आप अमेरिका ले लें, यूरोपीय यूनियन का ले लें और फ्रांस ले लें, चाइना ले लें, रशिया ले लें, मिडिल ईस्ट के ममालिक ले लें, सब उनसे ये कह रहे हैं कि गिव अस सम एविडेंस। 12 days have passed and you have not been able to give a single evidence that, for example, Pakistan in any form was involved. And where are those 26 dead bodies, for example? You are saying that 26 people have been killed. Where are those 26 people? जिनको डेड दिखाया था वो बेचारा कपल आके कह रहे हैं वे आर अलाइव। जी, वी आर अलाइव। और बाद में नेवी के एक अफसर निकल आया उनका। तो इस वक्त इंडिया बिल्कुल आइसोलेशन का शिकार है। उनका ये पहलगाम ऑपरेशन करने का मेरे ख्याल में 3-4 मकासद थे। एक तो ये था कि वो इंडस वाटर जैसे उन्होंने फौरन ही उसको
کہا کہ ہم اس کو سسپینڈ کرتے ہیں, ہم اس کو نہیں مانتے. دوسرا وہ وہاں پہ رول ریگولیشن چینج کر رہے تھے کشمیر ویلی میں کہ 90 سال کی بجائے 40 سال کے لیز ہوں گی, اور ان پہ کریک ڈاؤن کرنا چاہ رہے تھے ان کے اوپر, اور ان کی جو روزی روٹی تھی ٹورزم اس پہ لات مارنا چاہ رہے تھے. اب دیکھیں کہ پچھلے سال کشمیر میں 2 کروڑ لوگ آئے اور 1 کروڑ 50-60 لاکھ کی آبادی ہے ٹوٹل کشمیر کی, اس سے زیادہ ٹورسٹ نے وزٹ پراپر ڈیموگرافک چینجز, اور 85,000 ہندو لا کے بسا دیے, رائٹ, ان کو وہاں پہ ریزیڈنس پرمٹ دے دیے. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ وہاں الیکشن آ رہے تھے, آپ کو پتا ہے بہار میں, اور مودی پہلگام انسیڈنٹ کے فوراً اگلے دن ہی بہار میں الیکشن ریلی سے خطاب کیا, تو وہ اس سے لنکڈ اپ کر رہے تھے, اور پاکستان کو پھر انڈر پریشر کرنا چاہ رہے تھے, اور پاکستان کی آرم فورسز کو تھوڑا انڈیا کی طرف ان کا دھیان کرنا چاہ رہے تھے, تاکہ پیچھے سے جیسے آپ نے دیکھا کہ ہم نے اگلے 2 دنوں میں 70 سے زیادہ فتنہ الخوارج مارے, 71 اور مور دین 70, تو دیکھیں وہاں سے ہم کو انفلٹریٹ کروا رہے تھے. اور جس پہ آپ نے ڈاکٹر وکٹر گاوو کا جو بیان دیا, تو اس نے کہا ونس اٹس کم ٹو دی سولیڈیرٹی, انٹیگریٹی اینڈ سوورینٹی آف پاکستان, وی آر وتھ پاکستان. ایبسولوٹلی. اور صرف یہی نہ کہا, صرف میں اس میں ایک چیز ایڈ کر دوں کہ چائنا میں لیٹسٹ جو خبر آئی ہے کہ ان کی جو ملٹری ہے اس نے ایکسرسائز اور ڈرل شروع کر دی ہیں ہمالیاز میں اور گلوان ویلیز میں, اور انہوں نے کہا کہ ہمارے اس کرنے کا مقصد یہ ہے کہ خطے میں کشیدگی کو جو ہے وہ بڑھنے نہ دی جائے, اور ایک سٹیبلٹی کے فیکٹر پہ ادھر آ گئے. تو اگر پاکستان کی طرف جنگ فار ایگزامپل انڈیا بڑھاتا ہے, اول اگر سینسیبل ہوئی تو نہیں بڑھائے گا, بٹ اگر اس نے فار ایگزامپل ایک حد سے بڑھا تو وہ اس کے خلاف چائنا they will start it and we all will end it. But that is an important point. لیکن سیم صاحب مسئلہ وہاں آتا ہے, پہلگام انسیڈنٹ ہوتا ہے, جھوٹا واقعہ ہوتا ہے, خود سے یہ لوگ آرکیسٹریٹ کرتے ہیں, اپنے ہی لوگوں کو مار دیتے ہیں, ان کے اپنے لوگ یہ سوال اٹھا رہے ہیں. یہ تو پاکستان کی وکٹری ہو گئی. لیکن جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہوتا ہے, ہمیں پتا ہے انڈیا فنڈ کر رہا ہے, ہمارے پاس پراپر فارمل چینلز جو یوز ہو رہے ہیں ان کے شواہد موجود ہیں. اب تو ڈی جی ایس پی آر نے اس دن آڈیوز بھی ریلیز کر دی ہیں, وہاں کے جو میجر لگے ہوئے ہیں اور وہاں کے سرونگ لوگ بات کر رہے ہیں. ہم جعفر ایکسپریس کے ٹائم پر یہ شور شرابہ کیوں نہیں کرتے کہ دیکھیے جی انڈیا نے ہم پر اٹیک کیا ہے, انڈیا نے ہماری سالمیت پر اٹیک کیا ہے, اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم کر رہا ہے انڈیا, وائی ڈونٹ وی ڈو دیٹ؟ دیکھیں یہ آپ کی بات میں بڑا وزن ہے, اور یہ پرانی پالیسی تھی جو پہلے شفٹ کیا تھا 2004 میں پاکستان نے, اس کے بعد سے یہ انڈیا زیادہ امبولڈن ہو گیا اور انہوں نے اس طرح کی حرکتیں کرنی شروع کر دی, ورنہ پہلے ان کی مجال نہیں تھی یہ کر سکتے. تو یہ جو ہے اب سمجھ لیں یہ واقعہ جو ہوا ہے اس کا ایک اچھا پہلو یہ ہے کہ اب ہم نے اپنا کیس جو ہے وہ دنیا کے سامنے دوبارہ بڑے اچھے طریقے سے جو ہے وہ پریزنٹ کیا ہے, اور ہم نے بتایا کہ بھئی یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ کلبھوشن یادو جو ہے وہ بلوچستان سے پکڑا جائے, جعفر ایکسپریس بلوچستان میں ہو, ٹی ٹی پی کی فائنانسنگ یہ کریں, ان کو انڈوکٹرینیشن یہ دیں, اور یہ سارے کام کر کے آگ لگا کے اور بھی جگہوں پہ آگ لگا کے یہ سمجھتے ہیں کہ آگ ان کے گھر نہیں آئے گی. بھئی آپ کے گھر بھی آئے گی ایونچولی. نہیں, لیکن ہم لوگوں نے, میرا سوال وہی ہے, ہم نے ریئیکٹو ہی رہنا ہے کہ وہ جب کچھ کریں گے تو ہم بتائیں گے دنیا کو کہ ہم نے کچھ نہیں کیا بیکاز ہم نے کچھ نہیں کیا, یا ہم پرو ایکٹیو بھی ہوں گے کہ جب انڈیا کچھ کر رہا ہے پاکستان کے اندر در اندازی کر رہا ہے تو ہم جا کے ان کو بھی بتائیں بھائی کہ یہ دیکھیں یہ انڈیا کی اسٹیٹ اسپانسرڈ ٹیررزم ہے, ایٹ اے پوائنٹ جہاں کینیڈا اور یو ایس اے خود کہہ رہے ہیں کہ انڈیا ٹیررزم کر رہا ہے. دیکھیں یہ بات بہت دفعہ اجاگر کی گئی ہے انٹرنیشنل فورمز کے اوپر کہ انڈیا جو ہے وہ اسٹیٹ اسپانسر ٹیررزم کر رہا ہے پاکستان کے اندر, ایک دفعہ نہیں بہت دفعہ کی ہے, مگر بہت ساری وجوہات کی بنا پہ. زیادہ تر جو تھا وہ پوسٹ 9/11 ورلڈ میں انڈیا کو ایک ایج مل گیا تھا ہمارے پہ انٹرنیشنل کمیونٹی میں, جس کو اس نے بڑا یوز بھی کیا ہمارے خلاف. لیکن وہ معاملات اب ختم ہو رہے ہیں. میں یہ جو کہہ رہا ہوں نا کہ ایک نیو نارم بننے جا رہا ہے, یہ اب اس طرح نہیں چل سکتا. دنیا کے سامنے یہ سارا ہمارا کیس آ گیا ہے کہ یہ ان کا میڈیا انوالو ہے پاکستان میں دہشت گردی پھیلانے میں, یہ فائنانسنگ کرتے ہیں, ان کے نیوی کے آفیسر کلبھوشن یادو جو ہے وہ پاکستان سے پکڑا جاتا ہے دہشت گردی کرتے ہوئے. تو اس سے زیادہ اور کیا ہم, اور انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ جعفر ایکسپریس کا معاملہ وہاں کچھ ہو ہی, ابھی سچویشن ڈیولپ ہو رہی ہے اور وہاں آلریڈی ساری پہلے سیلیبریٹ کر رہے ہیں, اس کو سیلیبریٹ کر. اینڈ ہو سیلیبریٹس ٹیررزم ادر دین انڈیا؟ پاکستان نیور ڈز دیٹ. پاکستان ہمیشہ سولیڈیرٹی میں کھڑا ہے. ہم نے تو اس کو کنڈیم کیا پہلے. ایگزیکٹلی. اچھا جن صاحب, اب یہاں سوال یہ آتا ہے کہ چین نے تو ہمارے ساتھ سولیڈیرٹی کا بڑا کلیئر اسٹیٹمنٹ دے دی ہے, امریکہ سے توقع کر رہا تھا بھارت کہ وہ بھی کوئی ایسی کلیئر سٹیٹمنٹ دے کہ ہم انڈیا کے ساتھ کھڑے ہیں, اسٹریٹجکلی ہم ان کے ساتھ کھڑے ہیں, ٹیررزم کے اگینسٹ اس لیے آپ کو اسٹریٹجکلی ہمارے ساتھ بھی کھڑے ہونا چاہیے. ایسی کوئی سٹیٹمنٹ یو ایس سے نہیں آئی ہے, اور انڈیا اس ٹائم پر اس ریجن کے اندر جو obviously the analysis is that is a US proxy,
वो क्यों नहीं आई उधर से स्टेटमेंट? देखिए अमेरिका ने क्या कहा है इस पे, जो उनका बयान आया है उसमें यही कहा है कि इस पे जो दोनों पाकिस्तान इंडिया है वो एविडेंस लेकर आए। आप जो कर रहे हैं पहलगाम में उसका एविडेंस होना चाहिए, और उन्होंने उसको कहा है कि आप रिस्ट्रेन करें और कोई ऐसी हरकत मत करें जिससे कि इलाके की स्टेबिलिटी को फर्क पड़े। तो अमेरिका ने एक बड़ा नपतुला बयान दिया है, उस तरह का तो नहीं दिया जैसे चाइना ने दिया है कि खुल के दे दिया है, बट एक किस्म क्या उन्होंने एक सॉफ्ट सी स्टेटमेंट दी है और उसको उन्होंने इंडिया को कहा है कि आपको ऐसी कार्रवाई मत करें जिससे कि इलाके की स्टेबिलिटी खराब हो। अब देखिए स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म की बात हो रही थी ना, पाकिस्तान तो उसका विक्टिम था ही, बट स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म तो कनाडा में भी किया इन्होंने, फिर इन्होंने अमेरिका में भी किया गुरु पतवंत सिंह मन्नू को मारने की, फिर उसमें कतर में भी इनको सजाएं हुई। ये तो देखिए दुनिया में ये एक्सपोज हो गए। और मोदी जैसे कहते हैं ना कि यू कैन नॉट फूल ऑल द पर्सन ऑल द टाइम, तो मोदी ने अपने अवाम को बेवकूफ बनाया और दुनिया को भी बनाया। अब दुनिया में इनको आइसोलेट हो गए, जो मर्जी देखें। अमेरिका इनके साथ इतना नजदीक था कि उसने एशिया पैसिफिक से इंडो पैसिफिक नाम चेंज कर दिया, बट झूठ के जैसे पांव कोई नहीं होते। तो अब ये बिल्कुल तनहा हो गए हैं और ज्यादा देर का ड्रामा नहीं चलेगा, और अंदर से भी इनके खिलाफ बहुत ज्यादा सख्ती से और स्वेयर और बड़ी उसके जोर से आवाजें आ रही हैं कि आप क्या कर रहे हैं। आपकी 15 लाख फौज है, 9 लाख कश्मीर में है, वो कहां चलेगी फौज? आपका इंटेलिजेंस फेलियर है। फिर देखिए इस क्रिटिकल मौके पे नदरन कमांडर को सैक कर देना। मैं इसी तरफ आ रही हूँ। एक लेटर दिखाएंगे, अभी मेरी स्क्रीन पर चलेगा। वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ लिख रहे हैं सीडीएस को, इंडिया के सीडीएस को, और उसमें वो सवाल कर रहे हैं जी कि आप लोग जो इस टाइम पर मुख्तलिफ लोगों को साइड पर कर रहे हैं, उनकी पोस्टिंग्स कर रहे हैं, वो एक बड़ा नेगेटिव इंप्रेशन दे रहा है, और वो जो नेगेटिव इंप्रेशन आ रहा है वो पाकिस्तान के हवाले से उसको लिया जा रहा है। कंसिडरिंग कि यहां जो सीडीएस को ये लेटर लिखा गया है, इसके अंदर 3 सीनियर मिलिट्री ऑफिशियल्स के रिमूवल, सडन रिमूवल की बात की गई है। लेफ्टिनेंट जनरल एमवी सुधेंद्रन कुमार, जिनको रिपोर्टेडली डिसमिस किया गया है बिकॉज उन्होंने मना कर दिया था पाकिस्तान की तरफ एक ऑफेंसिव लॉन्च करने का। फिर एयर मार्शल एसपी धराकार है, इनको रिमूव किया गया था 7 महीने के अंदर अंदर टेन्योर इनका 7 महीने का रहा, इसलिए क्योंकि उन्होंने जो वो ओवरसी कर रहे थे राफेल जेट वाला जो ऑपरेशन था। फिर लेफ्टिनेंट जनरल डीएस राणा है, उनको रॉ की जो अभी रिसेंट फाइल्स लीक हुई हैं जिसके अंदर सारा भांडा फूट गया, उन्होंने वो लीक किया, उनको भी साइड पे कर दिया गया। तो जनरल साहब, हाउ डू यू सी दिस कि चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ कह रहे हैं कि ये हमारी सुबकी हो गई है उनकी इंडिया की? उनका जो है जनरल सुचिंद्रा कुमार जिसके अंडर था ये पूरी कश्मीर की वैली, वो सबसे बड़ी कमांड है इस वक्त। जो आर्मी का उनका चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ है, उस बनने से पहले वो नदरन कमांड कमांडर था, और इनका जिसको इन्होंने सैक किया, हटाया वहां से सुचिंद्रा कुमार को, और वहां उसको शर्मा साहब को पोस्ट कर दिया है। वो पहले इनका मिलिट्री इंटेलिजेंस का चीफ रहा है, वो इनका इन्फेंट्री स्कूल का कमांडेंट रहा है, वो वाइस चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ था, इतनी इंपॉर्टेंट जगहों पर रहा है। अब उसका इफेक्ट देखें, उसको हटाया है, और आज रिपोर्ट आई कि 185 जो है बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स की रेजिमेंट ने हिंदुओं और उसमें क्लैश हुआ है सिखों का, और 5 सिख मार दिए, 5 के 6 सिख मार दिए। तो ये जो फिर होता है कि जो सबॉर्डिनेट कमांडर होते हैं, बड़ा नेगेटिव इफेक्ट आता है, मोरल पे इफेक्ट आता है कि आप लीडर को हटा दें और जिसने सारी ट्रेनिंग कराई होती है। तो उसका कसूर क्या था? कसूर उसका यही था नदरन कमांड कमांडर का, पाकिस्तान पे हमला नहीं करना। नहीं, उसने कहा कि मेरे पास कोई एविडेंस नहीं है exactly. कि पाकिस्तान इस पहलगाम उसमें इन्वॉल्व है, तो उसने उनको हटा दिया वहां से करके। तो मोदी साहब इसको बिल्कुल एक्सपोज हो चुके हैं और सटियाए हुए हैं, और पाकिस्तान की बदकिस्मती यह है कि बिल्कुल जैसे होता है ना अयार, मक्कार और बेवकूफ, जिसपे कोई लॉजिक असर नहीं कर रहा, इसको लोग समझा रहे हैं। एक आपने देखा मीडिया में कॉन्फ्रेंस आई कि वो डीजीएमओ वगैरह सारे बैठे हुए हैं और मीडिया को ब्रीफ कर रहे हैं, और उसे बता रहे हैं इनको कि जी हम इस वक्त तैयार नहीं है, और वो इन्होंने कहा नहीं, वो उठ के चले गए। ये मीडिया में देखी गई है कि उन्होंने कहा देखिए बात नहीं हमारी सुन रहे। तो इनके जो सेन वॉइसेस हैं वो इन्हें बता रही हैं कि पाकिस्तान का जो है डिफेंसिव कैपेबिलिटी वो मतलब वो प्रूवन है, उसकी क्रेडिबिलिटी है। तो हम किसी तरीके से पाकिस्तान की चाहे एयरफोर्स है चाहे आर्मी है उसको अंडरमाइन नहीं कर सकते। प्रोपेगेंडा पे चलते तो मूवी जो है मोदी आप देखें ना, मोदी भी एक्टर ही लगता है, कभी साधु माधु बन जाता है, कभी वो योगा करनी शुरू कर देता है, कभी चूड़ीदार पजामा पहन के विजिट करना शुरू कर देता है, अजीब अजीब हरकतें करता है। तो इंडिया का मैं ये समझता हूँ कि वो समझते हैं कि हर चीज एक्टिंग है। जैसे बॉलीवुड है ना, जब लास्ट पुलवामा हुआ तो पुलवामा हमारे जहाज उनके जाके जहाजों को गिरा रहे, उधर अक्षय कुमार और दूसरा वो जो है अमिताभ वगैरह, और वो उसमें जहाजों में फिर रहे हैं।
تو وہ نا ڈرامہ کر رہے ہیں کہ اور ان کی دیکھیں اندر کیا ہے, ان کے پاس ٹوائلٹس بھی نہیں ہے. مودی نے پہلا جو کام کیا ٹوائلٹس بنائے. غربت ہے اس کا ہٹا کے نا گلیمرائز بالی ووڈ سے کر رہے ہیں بس. کلوزنگ کامنٹس. دیکھیں بات یہ ہے کہ یہ جو آفینسو ڈیفنس والا تماشا انڈیا نے لگایا ہوا تھا نا رو نے کہ جی ہم آفینسو ڈیفنس کریں گے پاکستان کے خلاف اور دہشت گردی پھیلائیں گے, وہ اجیت دوول والی وہ ایکسپوز ہو گیا ہے. اور یہ ان کی قوم کو یہ سمجھنا چاہیے کہ جو ریئل لائف ہے وہ بہت ڈفرنٹ ہوتی ہے بالی ووڈ سے اور انڈین میڈیا سے. آپ ہر وقت جیسے جنرل صاحب نے کہا ہر وقت ہر کسی کو بیوقوف نہیں بنا سکتے. کدھر ہے آپ کی سرجیکل, آپ نے کوئی سرجیکل اسٹرائک نہیں کیا, آپ کے تو 2 جہاز گر گئے, آپ نے وہاں پہ جھوٹ بولنا شروع کر دیا لوگوں کو اپنے. اب جھوٹ میں جنگیں نہیں لڑی جاتی. آج ان کے جہاز جو ہیں ان کے اپنے گاؤں کے اوپر وہ بم گرا کے چلے جاتے ہیں تو وہ اپنے ہیلی کاپٹرز گرا رہے ہوتے ہیں. یہ بری طرح مجھے ایک بتا دیجیے گا, ایک اسٹرانگ اسٹیٹمنٹ نواز شریف صاحب کے طرف سے مودی کے بارے میں کیوں نہیں آ جاتی؟ میاں نواز شریف صاحب کے جو بھائی ہیں وہ وزیر اعظم ہیں, ان کی طرف سے آگے گزارش سن لینا میری, ان کی پوری جو ٹیم ہے وہ ہر جگہ جا کے اس بات کو کہہ رہی ہے. تو ہر بات میں میاں نواز شریف صاحب خود نہیں ڈائریکٹلی انوالو ہوتے. لیکن یہ والی بات تو ملک کی بات ہے نا سینیٹر صاحب. ہم سارے میاں نواز شریف صاحب کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور ہم یہاں پہ کیا کیوں نہیں دے دیتے اسٹیٹمنٹ؟ وہ دیکھیں وہ اپنی مرضی سے دیں گے. انسسٹ کرے گی پی ایم ایل این کی لیڈرشپ کیا آپ ایک اسٹیٹمنٹ دے دیں؟ نہیں تو وزیر اعظم نے جو دے دی ان کے بھائی نے دے دی. تو وزیر اعظم ہے نا, مریم نواز شریف صاحبہ نے دے دیا. لیکن مجھے یاد پڑتا ہے نا کہ جب پرائم منسٹر صاحب جب نواز شریف صاحب پاور میں تھے تو اس ٹائم پر اوبویسلی مودی صاحب ان کو ملنے آئے تھے, شہباز شریف صاحب کو تو ملنے نہیں آئے تھے نا, تو ان کی طرف سے ایک اسٹیٹمنٹ آ جانی چاہیے سیم صاحب. نہیں وہ اسٹیٹمنٹ جب وہ بہتر سمجھیں گے وہ ضرور دیں گے, لیکن آپ یہ بات یاد رکھیں کہ میاں نواز شریف صاحب وہ بندے ہیں جنہوں نے 5 کے مقابلے میں 6 ایٹمی دھماکے کیے تھے. J17 پروگرام انہوں نے بنایا. گاٹ یور پوائنٹ سر صاحب, تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. جل صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. اسی کے ساتھ بریک آئیں گے. بریک کے بعد ہمارے پاس پرماننٹ ریپرزینٹیٹو پاکستان جو کہ UN میں اس ٹائم پر موجود ہیں, ان سے ہم بات کریں گے. سی یو آفٹر دی بریک. ویلکم بیک آفٹر بریک. پاکستان کی ڈپلومیٹک سطح کے اوپر بھی کامیابی پر کامیابی آ رہی ہے اور کسی بھی طریقے سے بھارت آگے نہیں بڑھ پا رہا ہے ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ایسکلیشن کرنے کی پوری کوشش کی جا رہی تھی بھارت کی طرف سے. ہمارے ساتھ اس ٹائم پر پاکستان کے مستقل مندوب یونائیٹڈ نیشنز کے اندر ایمبیسڈر عاصم افتخار احمد صاحب موجود ہیں. ایمبیسڈر صاحب تھینک یو ویری مچ فار جوائننگ می ان دی پروگرام. ایمبیسڈر صاحب 2 نیوکلیئر اسٹیٹس کے درمیان معاملہ ہے اور دونوں نیوکلیئر اسٹیٹس کے درمیان ایسکلیشن بڑھتی چلی جا رہی ہے. کوئی ایویڈنس پرووائڈ نہیں کیا, کوئی وٹنسز پرووائڈ نہیں کیے, اس کے باوجود بھی انڈیا اس ٹائم پر ایسکلیٹ کر رہا ہے معاملے کو. اس کو UN میں کس طرح سے دیکھا جا رہا ہے؟ ہاؤ یو پورٹریئنگ اٹ؟ دیکھیں اس میں اہم چیز دیکھنے کی ہے کہ دونوں ممالک جس طرح آپ نے فرمایا کہ بڑے ملک ہیں اور نیوکلیئر ویپن اسٹیٹس بھی ہیں, دیکھنے کی ضرورت یہ ہے انٹرنیشنل کمیونٹی کو کہ کس کا جو بیہیویئر ہے وہ ایک ریسپانسبل ممبر اسٹیٹ کا بیہیویئر ہے اور کس کا جو ہے وہ ادروائز ہے. آپ یہ دیکھیں کہ جو بھارت کا جو رویہ ہے وہ بیہیویئر ہے وہ ٹوٹلی ہمیں لگتا ہے کہ ایک لا لیسنس پر مبنی ہے کہ جو وہ ایکشنز لیتے ہیں وہ یا تو کوئی اپنے قوانین توڑ رہے ہوتے ہیں, کوئی بین الاقوامی قوانین کی خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں, کوئی سیکورٹی کونسل کی ریزولوشنز کی خلاف ورزی کر رہے ہوتے ہیں. آپ کشمیر پہ ان کی پوزیشن پالیسی دیکھ لیں, سیکورٹی کونسل کی قوانین کی جو ریزولوشنز ہیں ان کو ماننے پہ تیار نہیں ہے. اور جب یہ اس قسم کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں اور اس کو پھر وہ مس یوز کرتے ہیں, اس میں بھی وہ بین الاقوامی قوانین اور جو ان کی اپنی آبلیگیشنز ہیں ان کی خلاف ورزی کرتے ہیں. تو لگتا یہ ہے کہ ساری کی ساری ایک جو پالیسی ہے, جو اپروچ ہے ان کی, وہ ایک لا لیسنس اور وائلیشن آف انٹرنیشنل لا پر مبنی ہے. اس انسیڈنٹ میں بھی انہوں نے یہ کیا, جیسے 2019 میں آپ کو یاد ہوگا ایک انسیڈنٹ ہوتا ہے اور پھر ایک نیریٹو بناتے ہیں اور پھر اس کو مس یوز کرتے ہوئے انہوں نے اگست میں 6 مہینے بعد جو اپنے جو لیگل ایکشنز تھے, جو یونیلیٹرل جو ایکشنز تھے ود ریگارڈ ٹو دا اسٹیٹس آف جموں اینڈ کشمیر, وہ انہوں نے کیے وائلیٹنگ آل انٹرنیشنل لاز, وائلیٹنگ دا سیکورٹی کونسل ریزولوشنز. اور ابھی اس سلسلے میں بھی آپ دیکھیں کہ ایک دن یہ انسیڈنٹ ہوتا ہے اور اگلے دن انڈس واٹرز ٹریٹی جو آپ کا ایک معاہدہ ہے جو 1960 سے قائم ہے, جس کو یہ پچھلے کچھ عرصے سے کوشچن کر رہے تھے, اس کو انہوں نے بنیاد بنا کے اس بے بنیاد یہ اس واقعے کو, اس ٹریٹی کو انہیں بیانس کر دیا.
again in violation of international law, in the violation of the provisions of the treaty itself. So یہ ایک چیز ہے جو کہ انٹرنیشنل کمیونٹی کو ہم باور کروا رہے ہیں کہ یہ ایک ایسا ملک ہے جو بتدریج جو انٹرنیشنل لا اور اپنی وائلیشن اپنی جو آبلیگیشنز ہیں اس کو وائلیٹ کر رہا ہے. اب اسی کو آگے بڑھاتے ہوئے انہوں نے ایک ایسی سچویشن کریٹ کر دی ہے کہ جی دو ملک جو بڑے ملک جو نیوکلیر ویپن اسٹیٹس بھی ہیں ان کے درمیان ایسی کشیدگی کو ایسے لیول تک لے گئے ہیں کہ ایک دیر از این امیننٹ تھریٹ آف ایسکیلیشن اینڈ سم کائنیٹک ایکشن دیٹ دے آر تھریٹنگ. سو وہ ایک الگ چیز ہے جس کو ہم انٹرنیشنل کمیونٹی کو بتا رہے ہیں. اور آپ دیکھیں کہ جو ریسپانسز ہیں جن لوگوں نے جن ہمارے کامن فرینڈز نے اور جس طرح یو این کے سیکرٹری جنرل نے جو اپنی کوششیں کی ہیں ان کا کامن میسج یہ ہے کہ یو ہیو ٹو بہیو یو ہیو ٹو ریمین ود ان دی کنفائنز آف انٹرنیشنل لا اینڈ کوآپریٹو ریلیشن شپ اینڈ they have all advised against any steps that lead to escalation. So I think یہاں پہ بھی جو ہماری پوزیشن ہے وہ بڑی واضح طور پر اس کی سپورٹ سامنے آتی ہے. سو ایمبیسڈر صاحب پھر سوال یہ آتا ہے کہ یو این کے اندر اس بات کی ایک ادراک پایا جا رہا ہے کہ یہ دس کین بی اے ویری بگ تھریٹ. یونائٹڈ اسٹیٹس کے اندر بھی اس بات کا ادراک پایا جا رہا ہے. اس بار ڈپلومیٹک بھی اچھی خاصی سبکی ہو گئی ہے بھارت کی. دے ہیو سین ڈیفیٹ لائک نیور بفور. اس سے پہلے جب انہوں نے فالس فلیگ آپریشنز کیے تو اس طرح کی ڈیفیٹ ان کو نہیں دیکھنے میں ملی ہے. ہم کیا ایکسپیکٹ کریں کہ یونائٹڈ نیشنز کی طرف سے کوئی اس طرح کی اسٹیٹمنٹ آئے گی جہاں انڈیا کو روکا جائے گا فرام ایسکیلیشن؟ دیکھیں اسٹیٹمنٹ تو میں آپ کو آئی ول انوائٹ یو کہ جتنے جو فارن منسٹرز ہمارے فرینڈلی کنٹریز کے کامن فرینڈس سے ہمارے وزیر خارجہ کی بات چیت ہوئی ہے پچھلے دنوں میں تقریباً 20-25 اور پھر ہیڈ آف اسٹیٹ گورنمنٹ لیول پہ بھی ہوئی ہے, پرائم منسٹر صاحب کی بھی ہوئی ہے. آپ ان کے ہینڈ آؤٹس دیکھیں, ان کی پریس ریلیزز دیکھیں, آپ کو وہ کلیئر چیز نظر آئے گی جو پاکستان کا موقف ہے اور جو رسپانسبل ایک موقف ہے کہ جی یہ ان معاملات کو پیسفلی اور بائی ڈائلاگ آپ کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے ود ان دا کنفائنز آف انٹرنیشنل لا اینڈ آبلیگیشنز. اور ساروں نے یہ کہا ہے جو کہ پاکستان کہہ رہا ہے, پاکستان نے تو کلیئرلی کہا ہے کہ وی ڈونٹ وانٹ ٹو ایسکیلیٹ, اٹس ناٹ ان آور انٹرسٹ, بٹ if there is any aggression, then we will respond in accordance with our right to self-defense. But we want de-escalation ho. باقی جتنے لوگوں نے کانٹیکٹس کیے ہیں, یو این سیکرٹری جنرل کی بھی اسٹیٹمنٹ آپ دیکھ لیں, اس میں بھی دے ہیو ایڈوائز اینڈ دے ہیو کوشن کہ وی شوڈ ناٹ موو ٹوورڈز ایسکیلیشن. آئی تھنک دس از اے میسج ٹو انڈیا بیکاز اٹ از انڈیا وچ از creating conditions that are really escalating. Right. So ambassador, general feeling کیا پائی جاتی ہے یونائٹڈ نیشنز کے اندر باقی ممالک کی؟ آپ کی تو سب سے ملاقات بھی ہو رہی ہے, بات بھی ہو رہی ہے, مختلف جرنلسٹ سے, انٹرنیشنل جرنلسٹ سے بھی ملاقات ہو رہی ہے, اور وہاں جو مندوبین ہیں ان سے بھی ملاقات ہو رہی ہے. ان کی کیا فیلنگ ہے بھارت کے اس پروپیگنڈا کے بارے میں, since now it's so open that they provided no evidence, they're not ready for an international inquiry. انہوں نے کوئی لاجیکل کنیکشن ہی نہیں بنایا پاکستان کا اس اٹیک سے اٹیچ ہونے کا, کوئی تک نہیں بن رہی, ان کی اپنی ایف آئی آر ساری چیزوں کو ایویڈنٹ کر رہی ہے. سو یو این میں اس کے بارے میں کیا فیلنگ پائی جا رہی ہے؟ I think as things become clear, اور آج تو 10واں-12واں دن ہو گیا ہے, ابھی تک کوئی ایویڈنس نہیں ہے, تو ہاؤ کین یو امیجن کہ 5 منٹ کے اندر اندر آپ نے ایک ملک کو اکیوز کرنا اور ایلیگیشنز لگانی شروع کر دی تھی. So these things are very evident. I believe that there are not many takers of what India is trying to tell the international community. There is more awareness, and I think what we have done is, we have held the mirror to India. کہ جو آپ ٹیررزم کی اور وکٹم آف ٹیررزم کی باتیں کرتے ہیں, بیسکلی یو آر دی اگریسر and basically you are the perpetrator of terrorism in the region and beyond. Right. So ambassador صاحب, ہماری اب اس سے نیکسٹ اسٹیپ کیا ہوگا یونائٹڈ نیشنز میں اسی پورے انسیڈنٹ کو لے کر, اس ایسکیلیشن کو لے کر, اس جھوٹ کو لے کر؟ دیکھیں ہم تو کاؤنسل ممبر سے بھی ڈسکس کر رہے ہیں, سیکرٹری جنرل کے ساتھ بھی ہم وی آر ان ٹچ,
We are looking at, it's the right time to convene a discussion in the Security Council as well. We hope the situation remains under control, but we know that it is a very tense situation, and it might warrant a discussion in the Security Council also. ओके सो ये एक्सपेक्ट किया जाए कि सिक्योरिटी काउंसिल में डिस्कशन होगी, और वहां उससे पहले जो हम लोग डिप्लोमेटिक कोशिशें कर रहे हैं उसमें इंडिया को रोकने के ही चांसेस ज्यादा हैं, क्योंकि टेररिज्म को तो सारे कंडेम करते हैं, इंक्लूडिंग पाकिस्तान कंडेम करता है. पाकिस्तान तो विक्टिम ऑफ टेररिज्म है, परपेट्रेटर तो हो नहीं सकता. सो इस बात को का भी इदराक है एम्बेसडर साहब यूएन के तमाम मुमालिक में, और ये हम रीइटरेट कर रहे हैं यूएन में? जी बिल्कुल हम कह रहे हैं. आई थिंक थिंग्स आर ओपन. Many things are in public knowledge. There are other things that are being conveyed to the members in our bilateral meetings. So I think we are doing that part, and we hope that there will be a greater understanding of the tactics and this negative approach of India is becoming more obvious. राइट एम्बेसडर साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम. इसी के साथ ब्रेक की तरफ जाएंगे, बाद वापस आते हैं एंड देन विल मूव ऑन टुवर्ड्स ऑपोजिशन. वो ऑपोजिशन भी यकजान है, हमारे यहाँ कोई डिवीजन मैटर नहीं करती जब पाकिस्तान की बात आती है. ब्रेक के बाद बात करेंगे. वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक. शेख वकास अकरम साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सेक्रेटरी इत्तलात हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के. शेख साहब, भारत ने समझा था कि पीटीआई और गवर्नमेंट के इख्तलाफात किसी तरीके से वो एक्सप्लॉइट कर सकेगा, वो नहीं कर सका. प्रोपेगेंडा करने की कोशिश की, उसमें भी मुंह की खाना पड़ी. शेख साहब, इसके ऊपर हमारी ऑपोजिशन गवर्नमेंट के साथ खड़ी हुई, स्टेट के साथ खड़ी हुई नजर आई है. व्हाट डू यू हैव टू से अबाउट दैट? बिल्कुल ऐसे ही भारत जो है वो हमेशा पाकिस्तान को अंडर एस्टिमेट करता है, और हमेशा ही उनको मुंह की खानी पड़ती है. कोई भी वाकया हो, कहीं भी हो, वो उसको इस्तेमाल करते हैं पाकिस्तान को दुनिया के सामने इंतशारी या फसादी पेश करने के हवाले से. बट हमेशा इनके साथ ऐसा ही हुआ है, और ट्रेडिशनली जैसे होता रहा है, इस दफा भी इंशाल्लाह इनके साथ ऐसा हो रहा है और ऐसा ही होगा. दुनिया में जहां जहां इन्होंने लोगों को कन्विंस करने की कोशिश की है कि शायद ये वाकया या इसमें कोई पाकिस्तान की मुदाखलत है, तो लोग अनकन्विंस्ड वहां से गए हैं. चाहे वो इंटरनेशनल मीडिया था, चाहे इन्होंने एनवॉयस भेजे हैं डिप्लोमेटिक फ्रंट के ऊपर पूरी दुनिया में, हर जगह अनकन्विंसिंग से इनके आर्गुमेंट्स थे, और लोगों ने कोई इनको खास पजीराई नहीं दी है. और मिलती हुई नजर भी नहीं आ रही. आगे भी शायद पॉसिबिलिटी नहीं होगी. लेकिन शेख साहब, ऑब्वियसली जी देखें, इमरान खान साहब ने तो जब पहला पुलवामा वाला वाकया हुआ था उस वक्त भी कहा था कि ये दोबारा इस किस्म की बेगैरती करेंगे और पाकिस्तान को ये ब्लेम करेंगे, और ऐसे ही हुआ जैसे हमारे कायद ने उस वक्त प्रेडिक्ट किया था. इन्होंने दोबारा एक फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन किया है और उस पर पाकिस्तान को ब्लेम करने की कोशिश कर रहे हैं. बट अल्लाह ताला खैर करेगा जी. पाकिस्तानी कौम जो है हिंदुस्तान की इन गीदड़ बक्कियों से, या हिंदुस्तान की ये जो एक वॉर मॉन्गरिंग डॉक्ट्राइन है मोदी की, हम उससे कोई मरूब होने वाले नहीं है. हर वो फौजी, हर वो सिपाही जो बॉर्डर पे खड़ा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ उसके साथ है और उसके लिए दुआ करती है. और अगर अल्लाह ताला ने मौका दिया और खुदा ना खास्ता ऐसा मौका आता है कि ये कोई ऐसी एडवेंचर करने की कोशिश करते हैं, तो हमें खुद भी जाके वहां पे बॉर्डर पे खड़ा होना पड़ा, तो एक एक जवान पाकिस्तान का जो है वो जाएगा और इन का मुकाबला करेगा. अप्रिशिएट दैट सेंटिमेंट शेख साहब, रियली अप्रिशिएट दैट सेंटिमेंट. लेकिन शेख साहब, अभी 5 तारीख को कौमी असेंबली का इजलास आ रहा है. इससे पहले सेनेट के अंदर करारदाद जो है पास हुई मुश्तरका तौर पर. ऑपोजिशन ने भी उसका पूरा साथ दिया, हुकूमत का साथ थे उस करारदाद में. अब कौमी असेंबली के अंदर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आई सपोज साथ ही देगी. देखें, क्योंकि कोई ऐसी हमारे सामने नहीं है कोई रेजोल्यूशन या कोई इस किस्म की चीज, जब सामने आएगी और वो प्योर पाकिस्तानी की सलामती के हवाले से हुई, तो पाकिस्तान तहरीकें, ठीक है, कई दफा रेजोल्यूशन आती हैं वहां सामने हमें दे देते हैं, और उस पर फिर वैसे यूजुअली तो ये तरद्दुद नहीं करते चीजें देने का, क्योंकि इन्होंने चोरी चकारी से काम करना होता है, मगर ये दे देते होते हैं. और हमने अगर उसमें कोई तब्दीली करनी हुई या कुछ चीजें ऐड करनी हुई, तो क्योंकि कौमी सलामती के हवाले से है, वहां पे अपोजिशन लीडर साहब मौके पे फैसला करेंगे. और वो देखिए, हमारे लिए कौमी सलाम मुल्क हमारा भी है, ठीक है, अगर इन्होंने चोरी चकारी से मैंडेट ले लिया, बट दैट डजंट मीन कि हम पाकिस्तानी नहीं है. हम
ہر پارٹی سے زیادہ بڑی تعداد میں پاکستانی ہیں اور جذبے میں بھی ہم اپنے آپ کو ان سے زیادہ بہتر پاکستانی سمجھتے ہیں. سو اس لیے ہم سے کوئی یہ اگر یہ کہانیاں بیچنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ تحریک انصاف خدا نخواستہ کوئی قومی سلامتی یا اس سپاہی کے ساتھ جو بارڈر پہ کھڑا ہے اس کے ساتھ نہیں ہے، تو بالکل ایسی بات نہیں ہے. وہ جب کوئی ریزولوشن کا ڈرافٹ سامنے آئے گا تو انشاءاللہ اپوزیشن لیڈر وہیں بیٹھ کے اس پہ وہ کریں گے. ویسے سرپرائزنگلی پلیزنٹلی شیخ صاحب اس بار نہ تو اپوزیشن کی طرف سے کوئی حکومت کے بارے میں اور نہ حکومت کی طرف سے اپوزیشن کے بارے میں کوئی اس طرح کی بات نہیں کی گئی، بلکہ اسحاق ڈار صاحب نے اپریشیٹ ہی کیا ساری سیاسی جماعتوں کو بشمول پی ٹی آئی کو کہ انہوں نے ساتھ دیا. لیکن ایک اے پی سی کی بھی بات ہو رہی تھی، آل پارٹیز کانفرنس کی. شیخ صاحب ڈو یو تھنک وہ بھی ہو جانی چاہیے؟ دیکھیں، اگر آپ انڈیا میں دیکھیں تو انہوں نے پہلے دن ہی اپنی اپوزیشن کو انگیج کر لیا تھا مودی نے، حالانکہ ڈرامہ بھی وہی کر رہے تھے. دوسرے دن انہوں نے اے پی سی بھی اپنی کال کر لی تھی. ہمارے ہاں یہ کمزوری اور نالائکی اس حکومت کی رہی کہ پہلے 1.5 دن تک تو دے کوڈ ناٹ کم اپ ود دا رسپانس. نمبر 1 جو ایک ویکیوم ہمیں اس وقت نظر آیا اور ہم نے اسی وقت اس کے اوپر اپنا جو ہے سٹانس بھی دیا، اسی وقت ہم نے اس کے اوپر اپنا جو ہے وہ کلیئر سانس دے دیا کہ بھائی ایک ویکیوم نظر آ رہا ہے اور اس کے اوپر گورنمنٹ کو بشک انسٹال نہیں صحیح، دے ہیو ٹو رسپونڈ. وہ لیٹ تھا اور اب میں سمجھتا ہوں کہ، اور ہم نے پہلے بھی کہا، ہمارے بہت سے دوستوں نے کہا کہ اے پی سی ہونی چاہیے. اس اے پی سی میں عمران خان صاحب کو بھی ہونا چاہیے، کیونکہ جو فالس فلیگ آپریشن کر رہے ہیں اگر وہ اپنی اپوزیشنز کو وہاں انگیج کر رہے ہیں تو آپ عمران خان جو اس ملک کی سب سے بڑی پارٹی کے قائد ہیں، جو کہ ناحق کیسوں کے اندر ہے، ان کو بلائے بغیر کوئی اے پی سی بے نتیجہ ہوگی اور وہ کوئی فروٹفل نہیں ہوگی، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو کوئی فرق نہیں پڑتا. آپ نے کئی دفعہ بہت بڑے بڑے دہشت گردوں کو جیل سے نکالا ہے اور ان سے نیگوشیشنز کی ہیں. عمران خان کوئی دہشت گرد نہیں ہے، اس ملک کی سب سے بڑی جماعت کا ہیڈ ہے. آپ ان کو اگر اے پی سی کے اندر ریپرزینٹ کراتے ہیں اور ایک یونیفائڈ قسم کی آواز آتی ہے تو وہ اس قوم کے جوانوں کے لیے جو بارڈر پہ کھڑے ہیں ایک بہت بڑے کانفیڈنس کا اور ہمت کا سبب بنے گی اور اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہوگا. رائٹ. لیکن شیخ صاحب اس ٹائم پر اپوزیشن بھی، کیونکہ اس سے پہلے اتحاد وغیرہ کی باتیں کر رہی تھی، ہم نے مل کر چلنا ہے نول، تو اس کے اندر بھی کچھ پیش رفت کی بات ہوئی تھی. وہ بات چیت ابھی چل رہی ہے یا ان لیو آف دا سیکورٹی سچویشن وہ اپوزیشن الائنس والی سچویشن ابھی پیچھے، یا وہ والی بات ابھی پیچھے بیک برنر پہ چلی گئی؟ اپوزیشن الائنس تو ایک آلریڈی موجود تھا، اس کو ہم فائنل شیپ اپ کرنا چاہتے تھے کچھ اور دوستوں کو ساتھ شامل کر کے. اس میں جی ڈی اے تو آن بورڈ ہے، مگر جو مولانا فضل الرحمان والی ڈیولپمنٹس آپ کو پتا ہے انہوں نے اپنی کو شورا سے مشورہ کیا، حالانکہ ان کے جتنے کنسرنز تھے وہ ہم نے دور کر دیے تھے. بٹ اب وہ کہتے ہیں کہ ہم ایشو ٹو ایشو اپوزیشن کے ساتھ چلیں گے اور جو گورنمنٹ کا معاملہ ٹھیک ہوگا گورنمنٹ کے ساتھ چلیں گے. سو ہم نے منیمم لیول آف انگیجمنٹ تو ان سے برقرار رکھنا ہے کیونکہ ہم اپوزیشن میں بیٹھے ہیں، مگر انفارچونیٹلی وہ میرے خیال میں اس الائنس کا حصہ بننے کے لیے تیار نہیں. تو ان کو دوبارہ رام کرنے کی کوشش نہیں کی شیخ صاحب؟ ان کا موقف تو آ گیا تھا لیکن اس کے رسپانس میں کوئی انگیجمنٹ بڑھا کر ان کو منانے کی کوشش بھی نہیں کی. پچھلے 5-6 مہینے سے ایک نیگوشیشنز کمیٹی جس کو ہم اب انگیجمنٹ کمیٹی کہتے ہیں، وہ کئی مہینے سے ان کے ساتھ انگیج ہے اسد کیسر صاحب کی سربراہی میں. میرے خیال میں اب ہمارا اپنا ورکر، ہمارا پارٹی کا ووٹر بھی اس بات کو کا برا منا رہا ہے اور ہمارے لیے وہ سب سے زیادہ اہم ہے. اس لیے وی ناٹ گوئنگ ٹو ویسٹ اینی مور آف آور ٹائم. اس کو منا لو، اس کو کر لو، اس کو یہ اب لاسٹ کاز ہے نا. ہاں ہم نے کرنا تھا کر لیا، مگر ہم نے انگیجمنٹ وہ انگیج نہیں کیا ہے. انگیج رہے گی انگیجمنٹ جو ہوتی ہے بس ٹھیک ہے. شیخ صاحب اب معاملہ جب اینڈ تک پہنچ ہی گیا ہے، اب اس کا انجام سامنے آ ہی گیا ہے کہ نہیں آپ لوگ اکٹھے اتحاد کی طور پر چل سکتے، تو یہ بتا دیجیے گا، کیونکہ آپ نے کہا تھا جب تک کہ میٹر کمپلیٹلی ریزالو نہیں ہو جائے گا تب تک آپ بتائیں گے نہیں، تو یہ بتا دیجیے گا اصل میں ان کے کنسرنز تھے کیا؟ کنسرنز دیکھیں جی، ان کے جب آپ کو الائنس بناتے ہیں تو یہ الائنسز جو ہوتے ہیں ان میں پولیٹیکل پارٹی کی الیکٹورل کنسرنز ہوتی ہیں، کچھ سیٹیں ہوتی ہیں، کوئی الائنس کے اندر حکومت کی صورت میں کوئی ایڈجسٹمنٹس ہوتی ہیں، وہ اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں لوکل. اور کیا ہوتا ہے جی، اور کسی نے کیا مانگنا اور کسی نے کیا دینا ہے. ہم کوئی یہ تو نہیں کہہ رہے تھے کہ عمران خان صاحب کو چھڑانے میں ہمارا آپ ساتھ دیں. ہم تو ان کو یہ کہہ رہے تھے کہ یہ
कानून की हुक्मरानी और आइन की बालादस्ती के लिए एक अलायंस है, उसमें आप हमारा साथ देना चाहिए। शेख साहब, आपने दो बातें फरमाई हैं। आपने कहा है एक तो सियासत की बात होती है, तो क्या अली अमीन गंडापुर साहब का जो हलका है उसके अंदर पीटीआई को बैक ऑफ करने की डिमांड थी या नहीं थी? दूसरा, आपने कहा हुकूमत में कुछ हिस्से की बात हो रही है, होती है जनरली। अली अमीन साहब का जो हलका है ना जी, नहीं ये तो आपने सवाल गलत कर दिया। अली अमीन साहब का जो हलका है उसमें तो वो नुमाइंदे हैं ना, वो चीफ मिनिस्टर हैं, वहां से एक जिला है जिसमें मतलब है कि 90% से ज्यादा आवाम जो है वो पीटीआई के साथ है, और पीटीआई के अलावा कोई और वहां से पार्टी जीती नहीं है, तो वहां से बैक ऑफ होने वाली बात नहीं है। जब इलेक्टोरल अलायंस होता है तो वो 2-4 सीटों में से अगर कोई सीट एक बंदा किसी को दे दे या उनके लिए छोड़ दे तो कोई वो तो अली अमीन गंडापुर साहब वाली कुर्सी की बात नहीं है, क्योंकि सबसे ज्यादा इस टाइम पर जो मुझे नजर आ रहा था वो जेयूआई को अली अमीन गंडापुर साहब से मसला था। ये तो किसी बेवकूफ ने ये बात चलाई होगी, क्योंकि चीफ मिनिस्टर से तो उसकी कुर्सी नहीं मांग सकता ना। ये तो नॉनसेंस किस्म की वो चीफ मिनिस्टर की कुर्सी पे बैठने से अली अमीन गंडापुर साहब की उनको मसला था, आपको पता है बयानात से, तो फिर ये वाली डिमांड क्यों नहीं आ सकती? नहीं, अलायंस की नहीं आ सकती ना, क्योंकि वो भी या तो उनकी स्ट्रेंथ के हवाले से वो ऐसे बात करते हैं। बात ये है कि हमने अलायंस में मिलने के लिए कहा है, तो हमने पीटीआई के फैसले करने का इख्तियार तो किसी अलायंस और गवर्नमेंट में क्या डिमांड कर रहे थे शेख साहब? गवर्नमेंट आइंदा कभी अगर कोई गवर्नमेंट बनती है, जो कि इंशाल्लाह ताला इमरान खान साहब वजीर आजम होंगे, तो ऑब्वियसली लोग चाहते हैं कि उन्हें कहीं ना कहीं एडजस्ट होना चाहिए, तो वाई नॉट, ठीक है। सो नॉट इन केपीके इन दिस टेन्योर, बल्कि अगले किसी टेन्योर के अंदर फेडरल गवर्नमेंट में, इस टेन्योर में नहीं। वो कहते हैं जी, कहते हैं कि जब अलायंस हो जाए तो अगला टेन्योर क्या था, पिछला टेन्योर क्या, जब वो बात उस तरफ गई नहीं तो हमें इन चीजों का क्या। चले ठीक है शेख साहब, मैं आपको सिर्फ एक बात मैं आपको कर देता हूँ कि जो उन्होंने कहा, जो उनके डिमांड्स थी, अली अमीन साहब की मर्जी के साथ, उनकी कंसेंट के साथ, वो तमाम की तमाम कंसर्न्स हमने दूर कर दी थी। इंटरेस्टिंग, ठीक हो गया शेख साहब, थैंक यू वेरी मच फॉर जॉइनिंग मी इन द प्रोग्राम। इसी के साथ प्रोग्राम को इख्तिताम की तरफ लेके जाएंगे, इस दुआ के साथ कि अल्लाह ताला पाकिस्तान, पाकिस्तानियों का, कश्मीरियों का और फलस्तीनियों का हामी और नासिर हो, और हमारे दुश्मन के दिलों में हमारा खौफ बरकरार रखे। अल्लाह हाफिज।